सीजरा होगा मेरा, क्रांति कार्ड और सीजरा दे दो बस, बाकी इनको निकाल लेना सामान, सीजरा होगा मेरा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रॉपर्टी के हवाले से आज आपको मैं बहुत ही बड़ी ख़बर दे रहा हूँ। ये सूबाई एंटी करप्शन की अदालत है, वफाक सूबाई एंटी करप्शन स्पेशल जज है और कोयटा टाउन के 5 एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उनको सज़ाएं हुई हैं। आज कौन कौन से ये एडमिनिस्ट्रेटर हैं, इन्होंने क्या क्या घपले किए थे, इस वक्त हम सूबाई एंटी करप्शन अदालत में मौजूद हैं, तो आपको ये दिखा रहे हैं ये कौन कौन से एडमिनिस्ट्रेटर हैं। ये भी मैं आपको बताऊंगा, इन्होंने क्या क्या घपले किए थे ये भी बताऊंगा। ये स्पेशल जज एंटी करप्शन अदालत है, सूबाई एंटी करप्शन जज स्पेशल अदालत है और ये वो मुल्ज़मान हैं जिनको अभी एंटी करप्शन पुलिस ले जाएगी। तो ये भी आपको हम दिखाएंगे, ये सूबाई एंटी करप्शन अदालत है यहाँ पे। नाज़रीन, मैं सिकंदर अली, मैं आपसे कराची से मुखातिब हूँ। नाज़रीन, आज मैंने आपको बहुत ही बड़ा स्पेशल केस प्रॉपर्टी के हवाले से, प्रॉपर्टी में फ़राड, अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल और करोड़ों रुपए की करप्शन का एक बहुत ही बड़ा केस लाया हूँ, जिसमें जो है 5 से ज़ायद एडमिनिस्ट्रेटर हैं, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर, वो गिरफ़्तार हुए, उनके ख़िलाफ़ केस दर्ज हुए, मुकदमा दर्ज हुए, उसके बाद उनको सज़ाएं मिली हैं। ये आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे कि सज़ाओं के बाद एंटी करप्शन पुलिस ने अदालती हुक्म पर इनको गिरफ़्तार करके जेल लेके जा रहे हैं। ये इनमें बहुत ही बड़े बड़े नाम हैं, कोयटा टाउन कोऑपरेटिव सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर, जिनमें मोहम्मद अफजल है और हनीफ उतेरो हैं। ये बड़े बड़े नाम हैं इनके। ये लोग जो हैं अपना इन्होंने करप्शन की, अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया और करोड़ों रुपए की करप्शन में ये मुलविस थे। आप देख रहे होंगे ये एंटी करप्शन पुलिस इनको पकड़ के जेल लेके जा रही है। इनको आज अदालत से जो है एंटी करप्शन स्पेशल जज की अदालत है, ये आप देख रहे हैं मुल्ज़मान को ये एंटी करप्शन पुलिस जो है लेके जा रही है। एंटी करप्शन अदालत ने इनके ऊपर जुर्माना आयद किया है और कैद बामुशक्कत दी है। तो आपको बताता हूँ मैं आपको कि इनके ख़िलाफ़ कितनी जो है, ये देखें ये उतेरो है और ये सारे मुल्ज़मान हैं, जिनमें ये अख्तर पठान भी है। ये ख़ुद को बड़े बड़े अपना एडमिनिस्ट्रेटर और अपना ये देखें मुंह छुपा रहे हैं, चेहरा छुपा रहे हैं, गरीब सोसाइटी के बंदों के पैसे खाने, अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करने, तरक्याती काम ना कराने और तरक्याती कामों में खुर्द बुर्द करने के इल्ज़ाम में इनको गिरफ़्तार किया गया है। जब इनको पावर था वहाँ पे किसी से बात नहीं करते थे, आज ये चेहरे अपने छुपा रहे हैं ताकि हमारे चेहरे ना आए इसमें। तो आज अदालती कार्रवाई जो हुई उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। ये एंटी करप्शन पुलिस है, ये वकला हैं खड़े हुए हैं और इनको गिरफ़्तार करके इस गाड़ी में लेके जा रहे हैं। ये वो गाड़ी खड़ी हुई है इंतज़ार में, जिसमें जो है इन मुल्ज़मान को लेके जाएंगे। इन पे इल्ज़ामात क्या क्या थे ये मैं आपको बताता हूँ। इसमें आज जो है तफ्तीशी अफसर उन्होंने बताया कि इन मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ 5 FIR हैं, 5 मुकदमा दर्ज हैं 2014 और 15 में। ये देखें मुंह छुपा रहे हैं और मना कर रहे हैं कि हमारी तस्वीर ना निकालें। यह 2015 और 14 में FIR दर्ज हुई, फिर मुकदमा चला
8 سال کے بعد عدالت نے مقدمے کا آج فیصلہ سنایا ہے۔ یہ 8 سال بعد، یہ دیکھیں یہ کورٹ ہے، اینٹی کرپشن کورٹ، یہاں پہ یہ کھڑے ہوئے ہیں ملزمان اس گاڑی میں، انتظار میں ہے یہ گاڑی، یہ جیل میں لے جائے گی ان کو یہ گاڑی۔ تو ان ملزمان کے خلاف یہ تھا کہ اختیارات کا ناجائز استعمال اور ایمنیٹی پلاٹ وغیرہ تھے ان میں کٹنگ کرنا۔ یہ دیکھیں سزا کے بعد ان کو آئیو شعیب سمرو ہیں، یہ ان کو لے کے جا رہے ہیں، اور دوسرے اینٹی کرپشن کے جو افسران ہیں وہ ان کو لے کے جا رہے ہیں۔ یہ اتیرو ہے جو کہ اپنا حنیف اتیرو، یہ ایڈمنسٹریٹر ہوتے تھے، انہوں نے بھی خرد برد کیا۔ یہ اختر پٹھان ہیں، یہ سارے آپ دیکھ رہے ہوں گے، پہچانتے ہوں گے، پراپرٹی والے سارے کوئٹہ ٹاؤن میں انہوں نے خرد برد کروڑوں روپے کی اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، فنڈز میں خرد برد کی، ترقیاتی کاموں میں خرد برد، یہ منہ چھپا رہے ہیں، دیکھیں یہ آج منہ چھپا رہے ہیں۔ اس وقت جو ہے یہ بڑے اس میں اختیارات میں کھڑے ہوتے تھے کہ جی ہمیں یہ اختیارات ہیں، یہ ہیں، تو انہوں نے غریب عوام کے پلاٹ جو ہیں وہ خرد برد کیے۔ اس میں آج ان کو جو سزا ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو آج اینٹی کرپشن کورٹ کے اسپیشل جج کراچی نے سابق ایڈمنسٹریٹر محمد افضل، حنیف اتیرو، الطاف میمن، اختر پٹھان، محمد اعظم عمیر اور عثمان اور دیگر کو سزائیں سنائی ہیں۔ عدالت نے کہا ہے کہ ان پہ جرم ثابت ہوتا ہے، اس لیے ان سابق ایڈمنسٹریٹروں پہ 5 سال قید اور 80 ہزار روپے جرمانہ عائد کیا ہے، اور 2 ملزمان ہیں جن میں شہزاد اور ظفر اللہ، ان میں ایک ٹھیکیدار ہے پرائیویٹ، ان پہ عدم ثبوت کی بنا پر عدالت نے ان کو رہا بھی کر دیا ہے 2 ملزمان کو۔ یہ وہ ملزمان ہیں، یہ دیکھیں یہ 2 ملزمان ہیں جن کو عدالت نے رہا کیا، یہ وہ 2 ملزمان نکل رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی پراپرٹی کے حوالے سے نیوز ہے، آج میں نے آپ کو یہ دی ہے۔ اس میں بڑا خرد برد کوئٹہ ٹاؤن کے غریب عوام اور ان کے پلاٹوں کا اینٹی کرپشن نے کل ان کے 2014 میں 5 ایف آئی آریں درج کی تھیں، 5 ایف آئی آروں کا آج جو ہے فیصلہ سنایا گیا ہے۔ اس فیصلے میں ان پہ جرم ثابت ہوا۔ آج اینٹی کرپشن عدالت نے 4 مرتبہ ان کا فیصلہ مؤخر کیا تھا، آج جو ہے ان کا فیصلے سنایا گیا، تو آج یہ سارے ضمانت پہ آزاد تھے۔ جیسے ہی عدالت نے فیصلہ سنایا تو کیس کے تفتیشی افسر جو ہیں محمد شعیب سمرو، انہوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ ان کو گرفتار کر لیا، ان ساروں کو گرفتار کر کے قانونی جو کارروائی ہے وہ پوری کی گئی۔ اس کے بعد ان تمام سابقہ ایڈمنسٹریٹروں کو اور کلرکوں کو یہاں سے اینٹی کرپشن عدالت سے گرفتار کر کے ان گاڑیوں میں لے کے، یہ دیکھیں یہ گاڑیوں میں لے کے جا رہے ہیں، گاڑیوں میں لے کے، اور پھر ان کو جو ہے سینٹرل جیل کراچی پہنچایا گیا ہے۔ اب یہ سینٹرل جیل کراچی پہنچیں گے۔ ان کے وکیل، ملزمان کے وکیلوں کا کہنا تھا کہ ہم لوگ جو ہیں اس فیصلے کے خلاف عدالت میں جو ہے وہ ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کریں گے، وہ اپیل کی پٹیشن ہوگی، اپیل دائر کریں گے۔ ان کے وکلاء کا یہ کہنا تھا، یہ جو اپنا ملزمان ہیں ان کے وکلاء کا یہ کہنا ہے کہ ہم ان کی جو ہے اپیل دائر کریں گے ہائی کورٹ میں، اور یہ میرے خیال میں کل یا پرسوں تک اپیل دائر کریں گے، کیونکہ ابھی تک ان کو کاپی نہیں ملی۔ ان کا شکایت کی کہ ہمیں کاپی ملے تو پھر ہم جو ہے اپنا اپیل دائر کریں گے۔ اس میں کسی اور کو کوئی موقف دینا ہے تو ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے۔ شکریہ۔